जब हमारे यहाँ मोटरवे साइन हो रही थी, उसी वक्त नवाज शरीफ एंड फैमिली इवन फील्ड अपार्टमेंट्स खरीद रही थी लंदन में। ये पैसा मुल्क से बाहर जा रहा था। साबिका अदवार में करप्शन को कानूनी तरीके से तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया गया। जब लाहौर इस्लामाबाद मोटरवे का मुआहिदा हो रहा था, एन उसी वक्त लंदन में एवनफील्ड अपार्टमेंट्स खरीदे जा रहे थे। इमरान खान सड़कों के खिलाफ नहीं, करप्शन के खिलाफ हैं। हमने 3 सालों के दौरान 10 अरब डॉलर कर्जा वापस किया। वज़ीर इत्तलात चौधरी फवाद हुसैन की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। मुस्लिम लीग नून ने शाहराहों की तामीर पर कौमी खजाने को करोड़ों का नुकसान पहुंचाया। गैर मुल्की मुसन्निफीन की भी लाहौर इस्लामाबाद मोटरवे में बदनबानी की गवाही। वज़ीर आज़म इमरान खान ने हर महकमे में शफाफियत को यकीनी बनाया है। मुस्लिम लीग नून के मुकाबले में तहरीक इंसाफ ने कम लागत में तामीर की। वज़ीर मवासलात मुराद सईद। कराची का साहिली जोन सी पैक में शामिल करना गेम चेंजर। माहीगीरों के लिए हमारा बहरी मस्कन साफ होगा। 20,000 सस्ते घर तामीर होंगे। सरमायाकारों को उम्दा मौक़े मुयस्सर आएंगे। कराची का शुमार तरक्की याफ्ता साहिली शहरों की सफ में होगा। वज़ीर आज़म इमरान खान का ट्वीट। शहर कायद के बासियों को बेहतरीन सहूलतों की फराहमी हुकूमत का अज़्म। वज़ीर आज़म इमरान खान कल कराची सर्कुलर रेलवे का संग बुनियाद रखेंगे। मुस्लिम लीग नून की क़यादत में वाज़ेह दरारें, लीगी रहनुमाओं का एक दूसरे के बरक्स बयानियाँ। क़यादत में मुतसादम ख़यालात मौजूद हैं। ख्वाजा आसिफ। आर्मी चीफ की मुद्दत मुलाज़मत में तौसी का फैसला दुरुस्त था। पार्लियामेंट में वोट देने के मामले में कोई इबहाम नहीं। हमजा शहबाज शरीफ की मीडिया से गुफ्तगू। दहशतगर्दी के खात्मे के लिए पाक फौज पुरअज़्म। मच में दहशतगर्दों का सिक्योरिटी फोर्सेज की चेक पोस्ट पर हमला। FC जवानों की भरपूर जवाबी कार्रवाई। फायरिंग के तबादले में सिपाही इरफान शहीद, 2 जवान जख्मी। शिमाली वज़ीरिस्तान के इलाके डोसाली में ऑपरेशन, 1 दहशतगर्द हलाक। असलहा और गोला बारूद बरामद। अफगानिस्तान ने ताजिकिस्तान की सरहद पर फौज तैनात कर दी। ताजिकिस्तान अहमद मसूद, अमरुल्लाह सालेह और पंजशीर मलेशिया के बागियों को पनाह देने के अलावा हमारे दाखिली मामलात में मुदाखलत कर रहा है। नायब वज़ीर आज़म मुल्ला अब्दुस्सलाम हनफी। अफगान हुकूमत का मगरबी ममालिक से मुंजमद असासे और परवाज से बहाल करने का मुतालबा। दुनिया के साथ अच्छे ताल्लुकात के ख़्वाहां हैं। अफगानिस्तान में अमन के बाद हमारी तरजीह है कि तिजारत फ़रोग़ पाए। सी पैक में शामिल होना चाहते हैं। तिजारत और इक़्तिसादी उमूर समेत तमाम शोबों में हमसाया ममालिक की मदद की ज़रूरत है। पाकिस्तान ने आलमी बरादरी से मुतालबा किया है कि वो अफगानिस्तान के साथ अच्छे रवाबित कायम करे। हम इस मौक़िफ़ पर पाकिस्तान के मशकूर हैं। आलमी बरादरी मकबूजा कश्मीर में जारी भारतीय मज़ालिम बंद कराए। कश्मीर, म्यांमार और फ़लस्तीनी भाइयों की सियासी और सफारती हिमायत करेंगे। अफगान मुआविन वज़ीर इत्तलात ज़बीहुल्लाह मुजाहिद की PTV न्यूज़ से ख़ुसूसी गुफ्तगू। मकबूजा बैतुल मुक़द्दस में इसराइली फोर्सेस की वहशियाना कार्रवाइयाँ। अंधाधुंध फायरिंग से मज़ीद 5 फ़लस्तीनी शहीद। सेहूनी फ़ौजियों ने मुतादिद मुसलमान गिरफ्तार कर दिए। मकबूजा कश्मीर में भारतीय फौज की रियासती दहशतगर्दी जारी। बांडीपुरा के इलाके वतरीना में मुहासरे और तलाशी की कार्रवाई के दौरान मजीद 2 नौजवान शहीद। काबिज सिक्योरिटी फोर्सेज ने बारामूला के इलाके उड़ी के तमाम दाखिली और खारजी रास्ते सील कर दिए। घर घर तलाशी। 10 लाख से जायद भारतीय फौजियों ने मकबूजा कश्मीर का सख्त मुहासरा कर रखा है। कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस। पाकिस्तान में पहली मरतबा प्लास्टिक से सड़क बनाने का मंसूबा शुरू।
اسلام آباد کی مشہور شارع اتا ترک ایونیو کی تعمیر اور کارپیٹنگ میں 8 ٹن پلاسٹک استعمال کیا جائے گا۔ منصوبے کے تحت پلاسٹک ری سائیکلنگ کر کے تعمیری اخراج میں کمی لائی جائے گی۔ حکومتی پالیسیوں کے ثمرات، ملک میں کرونا کیسز کی شرح 4% سے نیچے آ گئی۔ وبا سے مزید 42 افراد جاں بحق، 1780 نئے کیسز رپورٹ۔ اسلام آباد میں 14ویں چیف آف نیول سٹاف ایمیچورز گولف چیمپئن شپ کی اختتامی تقریب۔ صدر ڈاکٹر عارف الوی نے بہترین کارکردگی کا مظاہرہ کرنے والے کھلاڑیوں میں ٹرافیاں اور انعامات تقسیم کیے۔ قومی کھلاڑی تعصبات سے مایوس ہونے کے بجائے مخالفین کو میدان میں اپنی بہترین کارکردگی کے ذریعے بھرپور جواب دیں۔ صدر مملکت راولپنڈی میں نیشنل ٹی20 بلوچستان کی صدرن پنجاب کے خلاف 7 وکٹوں سے کامیابی۔ عبد المنگل 58 رنز کے ساتھ ناٹ آؤٹ رہے۔ یاسر شاہ اور اماد بٹ کی 3 وکٹیں۔ دوسرے میچ میں خیبر پختونخوا اور سینٹرل پنجاب کی ٹیمیں مد مقابل۔ مقابلے پی ٹی وی سپورٹس پر براہ راست۔ روس میں 58ویں عالمی ملٹری باکسنگ چیمپئن شپ، پاکستان آرمی کے بلاول ضیاء نے کانسی کا تمغہ اپنے نام کیا۔ ماسکو میں ہونے والے ایونٹ میں 36 ممالک کے باکسرز نے شرکت کی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ پاکستان ٹیلی ویژن نیوز کے اسلام آباد اسٹوڈیو سے آپ دیکھ رہے ہیں شب 9 بجے کا خبرنامہ، اور میں ہوں مناظر حسین۔ میں ہوں صدف علی خان۔ اور کھیل کی خبریں لیے میں ہوں گا آپ کے ساتھ سمیع اقبال۔ ناظرین، بلیٹن میں خبریں شامل کریں گے لیکن ایک بریک کے بعد۔ ہمارے ساتھ رہیے۔ بار بار حاملہ ہونے کی وجہ سے خاتون خاصی کمزور ہو جاتی ہے، اس لیے ضروری ہے کہ بچوں کی پیدائش میں کم سے کم 3 سال کا وقفہ رکھیں۔ محکمہ بہبود آبادی کے ڈاکٹرز، فیملی ویلفیئر ورکرز اور فیملی ویلفیئر اسسٹنٹ کی مشاورت سے مفت سہولیات سے فائدہ اٹھائیں تاکہ ماں صحت مند ہو، دوران حمل کوئی پیچیدگی نہ آئے اور بچوں کی نشو و نما میں کوئی رکاوٹ نہ آئے۔ توازن برقرار، زندگی باوقار۔ محکمہ بہبود آبادی، حکومت خیبر پختونخوا۔ PDCL چارجنگ آرڈر کرنے کے لیے ابھی 1218 ملائیں۔ PDCL چارجنگ پہ انلمیٹڈ انٹرنیٹ صرف 1499 میں، کیا ہی بات ہے۔ انلمیٹڈ انٹرنیٹ سے رہو کنیکٹڈ، چاہے دن ہو یا رات۔ اب PDCL چارجنگ سے کھل کر کرو مہینے بھر انلمیٹڈ گیمنگ، اینڈلیس براؤزنگ اور سیملیس اسٹریمنگ۔ تو آج ہی اپنی نئی PDCL چارجنگ لائیں۔ آرڈر کرنے کے لیے ابھی 1218 ملائیں۔ PDCL چارجنگ آرڈر کرنے کے لیے ابھی 1218 ملائیں۔ ویلکم بیک۔ بلیٹن میں شامل تفصیلی خبریں۔ سب سے پہلے آپ کو آگاہ کریں گے کہ وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات چودھری فواد حسین نے کہا ہے کہ سابقہ ادوار میں کرپشن کو قانونی طریقے سے تحفظ فراہم کیا گیا۔ جب لاہور اسلام آباد موٹر وے کا معاہدہ ہو رہا تھا، عین اسی وقت لنڈن میں ایون فیلڈ اپارٹمنٹس خریدے جا رہے تھے۔ وزیر مواصلات مراد سعید کے ہمراہ نیوز کانفرنس کے دوران ان کا یہ کہنا تھا کہ نون لیگ نے سڑکوں کے نام پر بہت بڑی کرپشن کی۔ تفصیل بتا رہے ہیں یاسر حسین۔
वफाकी वजीर इतलाआत चौधरी फवाद हुसैन ने कहा कि मुल्क में आज महंगाई और कमजोर मैशियत की बुनियादी वजह करप्शन है। नून लीग ने सड़कों की तामीर के लिए 1000 करोड़ के महंगे माहिदे किए। उन्होंने कहा कि माजी में पाकिस्तान के साथ बहुत जुल्म किया गया और अवाम का खून निचोड़ा गया। आज जो लोग मगरमच्छ के आंसू बहा रहे हैं, उन्हीं की वजह से पाकिस्तान के अवाम को मुश्किलात दरपेश हैं। जब हमारे यहाँ मोटरवे साइन हो रही थी, उसी वक्त नवाज शरीफ एंड फैमिली इवन फील्ड अपार्टमेंट्स खरीद रही थी लंदन में। ये पैसा मुल्क से बाहर जा रहा था। सड़कों के ऊपर बहुत बड़ी करप्शन कर रहे थे। 65 सालों में कुल जो हमारा कर्जा था वो 6 ट्रिलियन था और 10 सालों में 2008 से लेके 2018 तक नवाज फैमिली ने और जरदारी फैमिली ने इस कर्जे को 27 ट्रिलियन पे पहुंचा दिया। वफाकी वजीर मवासलात मुराद सईद ने कहा कि मुस्लिम लीग नून ने शाहराहों की तामीर पर कौमी खजाने को करोड़ों रुपए का नुकसान पहुंचाया। उन्होंने कहा कि मुस्लिम लीग नून के मुकाबले में तहरीक इंसाफ ने कम लागत में शाहराहें बनाई। वजारत मवासलात ने शाहराहों की तामीर के लिए मुतअद्दिद मंसूबे शुरू किए हैं। मुराद सईद ने कहा कि वजीर आजम इमरान खान ने हर महकमे में शफाफियत को यकीनी बनाया है। प्राइम मिनिस्टर साहब जो कहते थे कि शफाफियत लाए, वो करप्शन के खिलाफ थे, वो कमीशन के खिलाफ थे। इस्लामाबाद लाहौर मोटरवे के ऊपर एक और भी सवाल था कि 107 किलोमीटर इन्होंने ये मोटरवे लंबा बनाया। पाकिस्तानी कौम को इसका नुकसान पहुंचा। जितने मोटरवेज आपने बनाए वो आपने कर्जे लेके बनाए और एक एक किलोमीटर में आप 44 करोड़ ज्यादा आप ये कमीशन और करप्शन किस चीज की नजर हो रहा था। वफाकी वज़रा ने कहा कि माजी की हुकूमतों ने कर्जों की मद में अंबार छोड़े। जब कर्जों की वापसी के लिए कर्जे लिए जाते हैं तो मुल्क की खुद मुख्तारी मुतासिर होती है। उन्होंने कहा कि हमने 3 सालों के दौरान 10 अरब डॉलर का कर्जा वापस किया। यासिर हुसैन, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा है कि कराची के काम्प्री हसो कोस्टल डेवलपमेंट जोन की सीपैक में शमूलियत इनकलाबी कदम है। अपने ट्वीट में उन्होंने लिखा है कि इससे माहीगीरों के लिए हमारा बहरी मस्कन साफ होगा, 20,000 सस्ते घर तामीर होंगे, सरमाएकारों को उम्दा मौक़े मुयस्सर आएंगे और कराची का शुमार तरक्की याफ्ता साहिली शहरों की सफ़ में होने लगेगा। नाज़िम, वज़ीर आज़म इमरान खान कराची सर्कुलर रेलवे का संग बुनियाद रखेंगे। कराची सर्कुलर रेलवे वज़ारत मवासलात का बेहतरीन निज़ाम था, लेकिन बाज़ वजूहात की बिना पर इसे बंद करना पड़ा। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत इस निज़ाम को जदीद खतूत पर उस्तवार करके शहर कायद के बासियों के लिए मुनफरिद सफरी सहूलियात फराहम करना चाहती है। तफसील बता रहे हैं ज़मीर अब्बास। कराची सर्कुलर रेलवे का निज़ाम 1964 से 1999 तक जारी रहा। इस दौरान कराची के शहरों की बड़ी तादाद इस मवासलाती निज़ाम से मुस्तफ़ीद होती रही। 20 साल तक बंद रहने वाला ये मवासलाती निज़ाम दोबारा शुरू तो कर दिया गया है, ताहम PTI की हुकूमत 207 अरब रुपए की लागत से इस सिस्टम को जदीद खतूत पर इस्तेमाल करने के लिए नया मनसूबा शुरू करने जा रही है, जिसे 3 साल के अंदर मुकम्मल कर लिया जाएगा। मौजूदा हुकूमत ने फैसला किया है कि इसको एक स्टेट ऑफ द आर्ट मॉडर्न अर्बन ट्रांजिट सिस्टम के तौर पे किया जाए। ये सिस्टम चूँकि बहुत अच्छा होगा, ये सेफ़ होगा, ये रिलायबल होगा, ये एफिशिएंट होगा, ये फास्टर होगा। आप कार पे आपका ज़्यादा टाइम लगेगा, ट्रेन पे आपका कम टाइम लगेगा। कार पे आपकी कॉस्ट ज़्यादा होगी, ट्रेन पे आपकी कॉस्ट कम होगी, तो लोग डेफिनेटली इसको पैटर्नाइज करेंगे। नए KCR के निज़ाम को आइंदा 30 साल की प्लानिंग के तहत बनाया जा रहा है। बिजली से चलने वाले इस नए KCR सिस्टम में डबल ट्रैक्स के अलावा अंडरपासेस और फ्लाईओवर्स बनाए जाएंगे। ये जो KCR का सिस्टम है, इसको जो दूसरे हमारे रोड्स पे जो अर्बन ट्रांसपोर्टेशन डेवलपमेंट हो रही है उस सिस्टम के साथ भी इंटीग्रेट किया जाएगा। मिसाल के तौर पे ये पॉसिबल होगा कि आप एक पास के ज़रिए आप रेल भी इस्तेमाल कर सकते हो, आप बस भी इस्तेमाल कर सकते हो। नए KCR मंसूबे को पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के तहत बनाया जाएगा। इस नए मंसूबे में 814 मुसाफिरों की गुंजाइश वाली 25 ट्रेनें चलाई जाएंगी। कराची में ट्रांसपोर्ट का बहुत बड़ा मसला है, जिसे गुज़िश्ता हुकूमतों ने नज़रअंदाज किया। ग्रीन लाइन मंसूबे के बाद जदीद सर्कुलर रेलवे का निज़ाम कराची के शहरियों के लिए PTI की जानिब से एक और बड़ा तोहफा होगा। ज़मीर अब्बास नकवी, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, कराची। वफाकी हुकूमत कराची में सर्कुलर रेलवे शुरू कर रही है, जिससे आम लोग बिलखुसूस मुलाजमीन अपने दफ्तरों में बर वक्त पहुँच सकेंगे। सर्कुलर रेलवे की अहमियत के हवाले से आम शहरियों ने अपने तासुरात बयान करते हुए इसे खुश आइंद मनसूबा करार दिया। यहाँ पब्लिक को जितनी तकलीफ़ है
یہ بیان کے قابل نہیں ہے. اس کے لیے سرکولر کا ہونا بہت ہی ضروری ہے. اگر سرکولر ہوگی تو اس سے مزید آسائشیں پیدا ہوں گی اور پبلک کو سہولت میسر آئے گی. سرکولر جو ہمارے زمانے میں ہوتی تھی پہلے کے زمانے میں، اب تو ایک کافی عرصے سے بند ہو چکی ہے. عرضوں کی کنڈیشن بہت خراب ہے، اس لیے ہم جیسے عمر والوں کے لیے بہت اچھا ہو جائے گا. یہ بسیں ٹوٹی ہوئی ہیں، جگہ ہوتی نہیں ہے، رش میں چڑھتے ہیں اور کرائے بھی مختلف ہیں. ہم لوگ بہت پریشان ہیں. سرکولر ریل چلائی جائے تاکہ کراچی کی عوام کو آسانی ہو. گورنمنٹ سرکولر ریلوے شروع کر رہی ہے، یہ بہت ہی اچھا ایک اقدام ہے. جس طریقے سے پورے کراچی میں بسوں کی حالت ہے، سڑکوں کی حالت ہے، تو اس میں یہ کہ ہم لوگوں کو آئے دن پریشانی ہوتی ہے. ہم لوگ جاب والے ہیں، کرائے روز بروز بڑھ رہے ہیں. سرکولر ریلوے سے ایک بہت آسانی ہو جائے گی، چاہے کتنی بارش ہو، چاہے کچھ بھی ہو، ہم لوگ اپنے ٹائم پر اپنی جاب پہ پہنچ پائیں گے. سندھ کے گورنر عمران اسماعیل نے کہا ہے کہ وفاق کے تحت شہر قائد میں جو ترقیاتی منصوبے مکمل کیے جا رہے ہیں ان کی ماضی میں مثال نہیں ملتی. کراچی سرکولر ریلوے، گرین لائن بس سروس اور پانی کی فراہمی کے منصوبے کے فور سے عوام کو بہترین سفری سہولتیں میسر آئیں گی. انہوں نے یہ بھی کہا کہ اس سے شہر سے پانی کی قلت کے خاتمے میں مدد ملے گی. کراچی میں اسماعیلی کمیونٹی کے زیر اہتمام گلوبل اسماعیلی سوگ ڈے کی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے گورنر عمران اسماعیل نے کہا کہ وزیر اعظم عمران خان کراچی کی ترقی میں خصوصی دلچسپی رکھتے ہیں. کلین اینڈ گرین پاکستان اور بلین ٹری منصوبے کے ثمرات آنا شروع ہو گئے ہیں. ناظرین مزید خبریں شامل کریں گے لیکن ایک بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے گا. بھر میں ڈینگی وائرس پھر سے سر اٹھانے لگا ہے، اس لیے احتیاط لازم ہے. ڈینگی کی علامات میں تیز بخار، جلد پر خارش، جسم پر سرخ دھبوں کا نمودار ہونا، آنکھوں، سر اور جوڑوں میں درد محسوس ہونا، ابکائیاں اور قے ڈینگی بخار کی علامات ہیں. اگر کسی شخص میں علامات پائی جائیں تو فوراً ڈاکٹر سے رجوع کیا جائے. ڈینگی سے بچاؤ. ڈینگی بخار سے بچاؤ کے لیے شہری احتیاطی تدابیر کرتے ہوئے گھروں میں مچھردانی کے علاوہ مچھر مار سپرے اور لوشن کا استعمال کریں، جبکہ ارد گرد کے ماحول کو صاف رکھیں، پانی کو کھلی جگہ پر جمع نہ ہونے دیں. ڈینگی سے بچاؤ، احتیاط اپناؤ. ویلکم بیک. مزید خبروں میں آپ کو آگاہ کریں گے کہ وزیر اطلاعات چودھری فواد حسین نے کہا ہے کہ الیکٹرانک ووٹنگ مشین کی مخالفت وہ لوگ کر رہے ہیں جو ملک میں صاف شفاف انتخابات نہیں چاہتے. پی ٹی وی نیوز کے پروگرام شاہراہ دستور میں گفتگو کرتے ہوئے ان کا یہ کہنا تھا کہ وزیر اعظم عمران خان شفاف انتخابات کے انعقاد یقینی بنانے کے خواہاں ہیں، جبکہ اپوزیشن کو انتخابی اصلاحات میں کوئی دلچسپی نہیں. وفاقی وزیر نے کہا کہ انتخابات میں ہارنے والوں نے ہمیشہ دھاندلی کا الزام لگایا، چاہتے ہیں کہ ایسی انتخابی اصلاحات ہوں کہ ہارنے والا بھی نتائج تسلیم کرے. اس ملک میں اصلاحات کرتے ہیں، آگے چلتے ہیں تاکہ ہارنے والا بھی الیکشن کا نتیجہ جو ہے تسلیم کرے. اپوزیشن کا پرابلم یہ ہے کہ وہ ایک بار بھی مجھے بتائیے کہ نون لیگ کبھی دھاندلی کے بغیر حکومت میں آئی ہو. وہ اس سسٹم میں اتنے ویل انٹرینچڈ ہیں، اتنے ان کے وہاں پہ اتنے لمبے ہاتھ ہیں ان کے سسٹم میں، وہ سسٹم میں تبدیلی نہیں چاہتے. افغانستان کے بارے میں سوال کا جواب دیتے ہوئے ان کا یہ کہنا تھا کہ اگر افغانستان کو تنہا چھوڑا گیا تو خطرناک نتائج ہوں گے. امید ہے افغان حکومت عالمی برادری سے کیے گئے وعدے پورے کرے گی. اقوام متحدہ کے چینل پر سب سے زیادہ مرتبہ وزیر اعظم عمران خان کا خطاب دیکھا گیا. افغانستان کو تنہا چھوڑ دیں گے، وہاں کے لوگوں کو ابینڈن کر دیں گے تو اس کا نتیجہ کیا ہوگا؟ اس کا نتیجہ یہ ہوگا کہ جو تمام وہاں کے علاقے ہیں ان میں سینٹرل لیڈرشپ جو ہے وہ کمزور ہو جائے گی، لوکل لیڈرشپ جو ہے وہ ابھر آئے گی، اور آپ ایک ایسی وہاں پر ایک ماحول کریٹ ہو جائے گا جس کے نتیجے میں آپ کا جو یہ سارا ہمسایہ ملک ہے وہ مرکز بن جائے گا دنیا کی تمام دہشت گرد تنظیموں کا.
صدر ڈاکٹر عارف الوی نے قومی کھلاڑیوں پر زور دیا ہے کہ وہ تعصبات سے مایوس ہونے کے بجائے مخالفین کو میدان میں اپنی بہترین کارکردگی کے ذریعے بھرپور جواب دیں۔ انہوں نے یہ بات اسلام آباد میں 14ویں چیف آف نیول سٹاف امیچرز گولف چیمپئن شپ 2021 کی اختتامی تقریب سے خطاب میں کہی۔ مارگلا کی سرسبز و شاداب پہاڑیوں کے دامن میں واقع مارگلا گرینز گولف کلب میں منعقدہ تقریب سے خطاب میں صدر مملکت نے کہا کہ گولف کے کھیل کی یہ خوبصورتی ہے کہ اس میں کھلاڑی مخالف کی اچھی کارکردگی کی تعریف کرتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ قومی کرکٹ ٹیم کے کھلاڑیوں کو حالیہ دنوں تعصب کا سامنا کرنا پڑا، مگر انہیں نا امید ہونے کی بجائے اپنی کارکردگی پر توجہ دینی چاہیے۔ پرائم منسٹر صاحب ہیں، انہوں نے بڑی صحیح بات کی اپنے کرکٹرز کو کہ تم فیلڈ پر پرفارم ویل اینڈ ٹرائی اینڈ ہینڈل اٹ آن دا فیلڈ۔ سب سے اچھا ریٹرن یہی ہوتا ہے۔ یہ خوددار قوم ہے، اپنی ڈگنیٹی خود ہی برقرار رکھے گی، مانگے سے ڈگنیٹی نہیں ملتی، ڈگنیٹی ملتی ہے اپنے کردار کو بلند کرنے سے اور پرفارم کرنے سے، اینڈ دیٹ از ویئر پاکستان از گوئنگ ٹو بی این ایکسیپشن، اینڈ گولف اینڈ اسپورٹس اس میں کوئی الگ کیفیت نہیں ہے، اس کے اندر بھی ہم کو اسی طرح سے محنت کر کے پرفارم کرنا پڑے گا۔ صدر ڈاکٹر عارف الوی نے شجرکاری کے ذریعے قدرتی ماحول کے تحفظ میں مارگلا گرینز گولف کلب کے کردار کو سراہا۔ صدر ڈاکٹر عارف الوی نے اس موقع پر بہترین کارکردگی کا مظاہرہ کرنے والے کھلاڑیوں میں ٹرافیاں اور انعامات تقسیم کیے۔ کوئٹہ گولف کلب کے میجر سلیم کو ونر ٹرافی سے نوازا گیا۔ صدر مملکت نے ٹورنامنٹ کے کامیاب انعقاد پر مارگلا گرینز گولف کلب اور انعامات جیتنے والے کھلاڑیوں کو مبارکباد پیش کی۔ ریاض برقی، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ اور اب کچھ بات حزب اختلاف کی سیاست اور غلط بیانیوں کی۔ مسلم لیگ نون کی قیادت میں دراڑیں واضح دکھائی دے رہی ہیں۔ لیگی رہنما ایک دوسرے کے آمنے سامنے اور برعکس بیانیے پیش کرتے دکھائی دے رہے ہیں۔ لاہور میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے پنجاب اسمبلی میں قائد حزب اختلاف اور مسلم لیگ نون کے رہنما حمزہ شہباز شریف نے کہا کہ آرمی چیف کی مدت ملازمت میں توسیع کا فیصلہ درست تھا۔ حمزہ شہباز شریف کا کہنا تھا کہ پارلیمنٹ میں ووٹ دینے کے معاملے میں کوئی ابہام نہیں ہے۔ آرمی چیف کی ایکسٹینشن کا معاملہ، اس بارے میں کوئی ابہام نہیں ہے کہ یہ فیصلہ ایکسٹینشن میں پارلیمنٹ میں ووٹ دینے کا مسلم لیگ نون کی قیادت کا فیصلہ تھا اور قومی مفاد کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے یہ فیصلہ کیا گیا، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ درست فیصلہ تھا۔ میں سمجھتا ہوں کہ قوموں کی زندگی میں ایسے معاملات آتے ہیں جب ملک کی مفاد جو ہے وہ ذاتی مفادات سے بالاتر رکھنا چاہیے۔ دوسری طرف مریم نواز نے توسیع کے اہم معاملے کے حوالے سے حمزہ شہباز کے برعکس موقف اختیار کیا تھا۔ مسلم لیگ نون کے ایک اور اہم رہنما خواجہ آصف نے بھی کہا ہے کہ مسلم لیگ نون کی قیادت میں واضح اختلافات اور ایک دوسرے کے برعکس بیانیاں موجود ہے۔ وزیر اطلاعات چودھری فواد حسین مختلف مواقع پر عوام کو مسلم لیگ نون کے مفادات کے تابع سیاست اور رہنماؤں کے آئے روز بدلتے بیانیے کے حوالے سے آگاہ کرنے کے ساتھ ساتھ بارہا کہہ چکے ہیں کہ مفادات کی سیاست کا دور ختم ہو چکا، عوام ان لوگوں کو مسترد کر چکی ہے۔ وزیر مملکت اطلاعات و نشریات فاروق حبیب نے کہا ہے کہ شہباز شریف کس بات کی خوشی منا رہے ہیں۔ کنٹونمنٹ کے الیکشن میں سندھ، خیبر پختونخوا اور بلوچستان میں ان کی جماعت کا صفایہ ہو گیا ہے۔ شہباز شریف کے بیان پر اپنے رد عمل میں وزیر مملکت فاروق حبیب نے کہا کہ نون لیگ والے جہاں سے الیکشن جیت جائیں وہ شفاف، شکست پر دھاندلی کا واویلا شروع کر دیتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ملک بھر کے کنٹونمنٹ میں ہونے والے بلدیاتی انتخابات میں تحریک انصاف پہلے نمبر پر ہے۔ فاروق حبیب کا کہنا تھا کہ پرانے نظام کے تحت ہونے والے الیکشن پر دھاندلی کے الزامات لگتے رہے۔ الیکٹرانک ووٹنگ مشین ہی شفاف الیکشن کی ضامن ہے۔ اپوزیشن ہر معاملے پر سیاست کرے لیکن نظام کو ٹھیک کرنے کے لیے ذاتی مفادات کو پس پش ڈال کر حکومت کا ساتھ دے۔ معاون خصوصی اطلاعات نے کہا کہ ناکامی اور شکست 2023 میں بھی ان کا مقدر بنے گی۔ انہوں نے کہا کہ شہباز شریف حکومت پر تنقید سے پہلے اپنی ضمانت پر لندن بھگا کر جانے والے بھگوڑے بھائی کو واپس لے کر آئیں۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی برطانیہ کے 3 روزہ دورے پر لندن پہنچ گئے۔ ہوائی اڈے پر برطانیہ میں پاکستانی ہائی کمشنر معظم احمد خان اور سفارت خانے کے سینئر افسران نے وزیر خارجہ کا خیر مقدم کیا۔ وزیر خارجہ برطانوی ہم منصب برطانیہ کے امور خارجہ کمیٹی کے سربراہ اور ممبران پارلیمنٹ سے بھی ملاقاتیں کریں گے۔ شاہ محمود قریشی دو طرفہ تعلقات، کثیر الجہتی شعبہ جات میں تعاون اور عالمی امور پر تبادلہ خیال کریں گے۔
وہ پاکستان ہاؤس میں عشائیہ میں شرکت کریں گے اور پاکستانی کمیونٹی کی نمائندہ شخصیات سے ملاقات بھی کریں گے۔ وزیر خارجہ لندن میں میڈیا نمائندگان سے بھی گفتگو کریں گے۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کا دورہ برطانیہ دونوں ممالک کے مابین اعلیٰ سطح روابط کے فروغ کا مظہر ہے۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے کہا ہے کہ پاکستان ٹیلی ویژن نے ان کے دورہ نیو یارک اور اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کے سالانہ اجلاس کے موقع پر بھرپور کوریج کی ہے۔ پی ٹی وی نے تمام ایونٹس اور ملاقاتوں کو اچھے طریقے سے عوام تک پہنچایا ہے۔ پی ٹی وی نیوز کے نمائندے امجد علی سے خصوصی گفتگو کرتے ہوئے وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے کہا کہ قومی چینل ہونے کے ناطے سے پی ٹی وی کو بہترین کاوش پر خراج تحسین پیش کرتا ہوں۔ پروفیشنل اپروچ کے ساتھ آپ کی پوری ٹیم نے کام کیا ہے، پاکستان کی خدمت کی ہے، پاکستان کے نقطہ نظر کو اجاگر کرنے میں آپ نے میری دفتر خارجہ کی معاونت کی ہے۔ میں آپ کو، آپ کی پوری ٹیم کو مبارکباد بھی دیتا ہوں اور آپ کا شکریہ بھی ادا کرتا ہوں۔ آمد سے لے کر آخری پریس کانفرنس تک کوئی ایونٹ ایسا نہیں تھا جس پہ آپ نہ پہنچے ہوں، آپ نے کور نہ کیا ہو اور اس کو ہائی لائٹ نہ کیا ہو۔ بلوچستان کے علاقے مچ میں دہشت گردوں نے سیکیورٹی فورسز کی پوسٹ پر حملہ کیا۔ آئی ایس پی آر کے مطابق ایف سی جوانوں نے حملے کا بھرپور جواب دیا۔ فائرنگ کے تبادلے میں سپاہی عرفان شہید اور 2 جوان زخمی ہو گئے۔ پاک فوج دہشت گردی کی ایسی بزدلانہ کارروائیوں کو شکست دینے کے لیے پرعزم ہے۔ پاک فوج بڑی قربانیوں سے حاصل ہونے والے ملک کے امن کو تباہ کرنے کی کسی کو اجازت نہیں دے گی۔ سیکیورٹی فورسز نے شمالی وزیرستان کے علاقے ڈوسالی میں دہشت گردوں کی موجودگی کی اطلاع پر آپریشن کیا۔ آئی ایس پی آر کے مطابق کلیئرنس آپریشن کے دوران فائرنگ سے ایک دہشت گرد ہلاک ہو گیا۔ کارروائی کے دوران اسلحہ اور گولہ بارود بھی برآمد ہوا۔ بلوچستان کے ضلع مستونگ کے علاقے کانکلی محراب میں قانون نافذ کرنے والے اداروں کی کارروائی میں کالعدم تنظیم داعش کا اہم کمانڈر ہلاک ہو گیا۔ ہلاک دہشت گرد ممتاز پہلوان انتہائی مطلوب دہشت گردوں کی فہرست میں شامل تھا اور 2018 میں الیکشن مہم کے دوران ضلع مستونگ کے علاقے درینگڑ میں خودکش دھماکے میں بھی ملوث تھا۔ حملے میں 180 سے زائد افراد شہید ہوئے تھے۔ نوابزادہ میر سراج خان رئیسانی بھی اس حملے میں شہید ہوئے تھے۔ ہلاک دہشت گرد کے قبضے سے اسلحہ اور گولہ بارود بھی برآمد کر لیا گیا۔ طالبان حکومت نے تاجکستان کی سرحد کے ساتھ بڑے پیمانے پر فوج تعینات کر دی ہے۔ افغانستان کے نائب وزیر اعظم ملا عبدالسلام حنفی نے کہا ہے کہ تاجکستان ہمارے داخلی معاملات میں مداخلت کر رہا ہے اور اسے معلوم ہونا چاہیے کہ ہر عمل کا رد عمل ہوتا ہے۔ افغان حکام کہتے ہیں کہ تاجکستان وہ واحد ملک ہے جس نے احمد مسعود، امر اللہ صالح اور پنشیر ملیشیا کے باغیوں کو پناہ دی اور اب وہ افغانستان کے اندرونی معاملات میں مداخلت کر رہا ہے۔ افغانستان میں طالبان قیادت کے بعد ملک کے مختلف طبقات نے بھی مغربی طاقتوں سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ امداد دینے کی بجائے ان کے منجمد کیے گئے اثاثے بحال کریں۔ اقوام متحدہ کے لیے افغانستان کے نامزد مستقل مندوب سہیل شاہین نے اپنے ٹویٹ میں بتایا کہ اس سلسلے میں مغربی صوبے ہرات میں زندگی کے مختلف شعبوں سے وابستہ افراد کا بڑا اجتماع ہوا، جس میں مقررین نے کہا کہ افغانستان کی دولت بیرون ملک منجمد ہونے سے یہاں کے عوام غربت اور پسماندگی کا شکار ہیں۔ انہوں نے امریکہ اور یورپی ممالک سے کہا کہ امداد کی بھیک دینے پر اصرار کرنے کی بجائے افغانستان کے منجمد اثاثے بحال کریں۔ طالبان حکومت نے بین الاقوامی فضائی کمپنیوں کو افغانستان کے لیے پروازیں بحال کرنے کے لیے گرین سگنل دے دیا ہے۔ کابل میں دفتر خارجہ کے ترجمان عبدالقہار بلخی نے ایک بیان میں کہا کہ کابل کے ہوائی اڈے پر ہر طرح کے انتظامات مکمل ہیں اور تمام مطلوبہ سہولیات فراہم کر دی گئی ہیں اور اب انٹرنیشنل فلائٹس کے لیے کوئی رکاوٹ موجود نہیں رہی۔ افغانستان سے غیر ملکی فورسز اور ان کے مقامی ایجنٹوں کے انخلاء کے وقت کابل کے ہوائی اڈے کو شدید نقصان پہنچا تھا، جسے ترکی، قطر اور متحدہ عرب امارات کے تعاون سے بحال کر دیا گیا ہے۔ افغانستان کے معاون وزیر اطلاعات ذبیح اللہ مجاہد کہتے ہیں کہ ہم پوری دنیا کے ساتھ اچھے تعلقات کے خواہاں ہیں۔ پاکستان ہمارا ہمسایہ اور افغانوں کا دوسرا گھر ہے۔ لاکھوں افغان مہاجرین اب بھی پاکستان میں رہائش پذیر ہیں۔ کشمیری ہمارے مسلمان بھائی ہیں اور عالمی برادری کو چاہیے کہ مقبوضہ کشمیر میں جاری بھارتی مظالم بند کرائے۔ پی ٹی وی نیوز کے ساتھ خصوصی انٹرویو میں ذبیح اللہ مجاہد کا کہنا تھا کہ پاکستان، چین اور روس سمیت
कई ममालिक ने अक़वाम मुत्तहिदा में हमारी हुकूमत के हक़ में बात की, जिस पर हम उनके मशकूर हैं। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान के साथ हमारी बेशुमार चीज़ें मुश्तरक हैं, हमारी सरहद मुश्तरक है, ज़ुबान, मज़हब, रस्म व रवाज एक जैसे हैं। अफ़गान मुआविन वज़ीर इत्तलात ने कहा कि हम किसी के साथ जंग नहीं चाहते, लेकिन अगर कोई गिरोह लड़ाई की ख्वाहिश रखता है या वो हमले की कोशिश करता है तो सख्त जवाब दिया जाएगा। उन्होंने कहा कि तुर्कम में पाकिस्तानी परचम की बेहुरमती का वाक़या अफसोसनाक था, हमें वाक़े पर दुख हुआ। गुस्ताखाना इक़दाम में 3-4 लोग मुलव्वस थे जो कि गिरफ्तार हो चुके हैं। उन्होंने कहा कि हम कश्मीर, म्यांमार और फ़लस्तीनी भाइयों की सियासी और सफारती हिमायत करेंगे। ज़बीहुल्लाह मुजाहिद ने कहा कि अब वक्त है कि अफ़गान कौम मुल्क की तरक्की और खुशहाली के लिए काम करे। हम चाहते हैं कि अब तामीर तरक्की का दौर शुरू हो, सड़कें और पुल बने, लोगों के लिए घर बनाएं। अफ़गानिस्तान में अमन के बाद हमारी तरजीह है कि तिजारत फ़रोग़ पाए। हम सीपैक मंसूबे में शामिल होना चाहते हैं। अफ़गानिस्तान को पेशावर और पाकिस्तान के दूसरे इलाकों से मुंसलिक किया जाएगा। ज़बीहुल्लाह मुजाहिद का कहना था कि अफ़गानिस्तान में इदारे फ़ाल हो चुके हैं। कोशिश है कि मालियाती निज़ाम में शफाफियत लाएं और दुनिया में अफ़गानिस्तान को एक मिसाली मुल्क के तौर पर सामने लाएं। और यहाँ आपको आगाह करेंगे कि मस्जिद हराम की सऊदी दौर की तीसरी तोसी अपने आखिरी मराहिल में है। तोसी के मरहला फ़न तामीर का आलीशान शाहकार है। मस्जिद की तोसी में इस्लामी फ़न तामीर के बुनियादी फ़लसफ़े को मरकज़ी हैसियत हासिल है। आला मयार के डिज़ाइन मखसूस ज्योमेट्रिक शक्ल के मुताबिक तैयार किए गए हैं। नई तोसी आर्किटेक्चरल पार्टीशंस, ऊंची छतों, खुली बालकनियों और वसी व अरीज़ जगहों पर संगमरमर के सतूनों से मुज़य्यन है। इन सतूनों पर नक़ूश और आयात कुरानी मुनक़्क़श हैं, जिसने मस्जिद की रौनक और इसके हुस्न को 4 चांद लगा दिए हैं। इसराइली फ़ौज की दहशतगर्दी ने मशरिक़ वस्ता में सूरत हाल मज़ीद संगीन कर दी है। मकबूजा मगरबी किनारे के इलाके में सेहूनी फोर्सेस की ताज़ा कार्रवाई में 5 फ़लस्तीनी शहीद हो गए हैं। गैर मुल्की ज़राए इब्लाग के मुताबिक यहूदी फोर्सेस ने बैतुल मुक़द्दस के इलाकों में मुसलमानों के खिलाफ वहशियाना कार्रवाइयाँ की। इन हमलों में 3 अफराद बैतुल मुक़द्दस के शिमाल मगरबी कस्बे बदू में, जबकि 2 फ़लस्तीनी जुनूब मशरिक़ी शहर जनीन के बरक़ैन कस्बे में शहीद हुए। सेहूनी फोर्सेस ने इन कार्रवाइयों के बाद कई मुसलमानों को भी गिरफ्तार कर लिया है। मगरबी मीडिया में शहीद होने वाले फ़लस्तीनियों के बजाय इसराइली फ़ौज के 2 ज़ख्मियों को नुमाया तौर पर पेश किया जा रहा है। नाज़ी मकबूजा कश्मीर में भारतीय फ़ौज की रियासती दहशतगर्दी जारी है। काबिज़ फोर्सेस ने बांडीपुरा के इलाके वतरीना में मुहासरे और तलाशी के दौरान मज़ीद 2 नौजवानों को शहीद कर दिया है। कश्मीर मीडिया सर्विस के मुताबिक ये ऑपरेशन 14 राष्ट्रीय राइफल्स ने किया। इससे कबल जारे अफवाज ने जुमेरात को बारामूला और शोपियां में जाली मुकाबलों में 4 नौजवानों को शहीद किया था। कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस ने कहा है कि मकबूजा इलाके को 10 लाख से ज़ायद भारतीय फ़ौजियों ने मुकम्मल तौर पर मुहासरे में ले रखा है। श्रीनगर में हुर्रियत तर्जुमान ने अक़वाम मुत्तहिदा से मुतालबा किया कि वो मकबूजा इलाके में भारतीय फ़ौजियों के घिनौने जंगी जराइम ख़त्म कराने के लिए कश्मीर के हवाले से अपनी करारदादों पर अमल दरामद के लिए फ़ौरी मुदाखलत करे। भारत के बदनाम ज़माना तहक़ीक़ाती इदारे NIA ने मकबूजा कश्मीर में जमात इस्लामी के कारकुनों के घरों पर छापों का सिलसिला तेज़ कर दिया है। NIA ने 8 अगस्त को 14 अजला में जमात इस्लामी के रहनुमाओं और कारकुनों के घरों समेत 36 मकामात पर छापे मारे थे। ताज़ा क्रैकडाउन अगले हफ्ते किसी भी वक्त शुरू होगा। काबिज़ फोर्सेस ने बारामूला के इलाके उड़ी के तमाम दाखिली और खारजी रास्ते सील करके घर घर तलाशी शुरू कर दी है। इस इलाके में एक हमले में 3 फौजी जख्मी हो गए थे। जनरल असेंबली से नरेंद्र मोदी की तकरीर के खिलाफ बर्मिंघम में भारतीय काउंसिल खाने के सामने एहतजाजी मुजाहरा किया गया। शुरका से खिताब करते हुए तहरीक कश्मीर बरतानिया के सदर फ़हीम कियानी ने कहा कि मोदी के हाथ कश्मीर और भारत के हज़ारों मुसलमानों के खून से रंगे हुए हैं। बंगाल की वज़ीर आला मुमताज़ बनर्जी ने मोदी हुकूमत को मुंतक़िम मिजाज और हासिद करार देते हुए कहा कि इसने इन्हें रोम में होने वाली आलमी अमन कॉन्फ्रेंस में शिरकत की इजाज़त न देकर भारत के वक़ार को ठेस पहुँचाई है। उन्होंने चंद रोज़ कबल आसाम में पुलिस के हाथों गरीब मुसलमान किसान को गोली मारे जाने और फिर सरकारी फोटोग्राफर की तरफ से इसकी लाश की बेहुरमती पर मुस्लिमाना खामोशी इख्तियार करने पर भारत के कौमी इंसानी हुकूक के कमीशन को कड़ी तनकीद का निशाना बनाया। और नाज़रीन, अब भारतीय अवाम नरेंद्र मोदी के मज़ालिम के खिलाफ उठ खड़े हुए हैं। इस सिलसिले में कल पूरे भारत में मुकम्मल पहिया जाम और शटडाउन होगा। इस हड़ताल की कॉल किसानों ने दे रखी है और इसे भारत बंद का नाम दिया गया है। किसान मोदी हुकूमत के मुतनाज़ ज़रई क़वानीन के खिलाफ तहरीक चला रहे हैं।
किसान तंजीमों ने दिल्ली समेत मुख्तलिफ रियासतों में कल भारत बंद को कामयाब बनाने के लिए तैयारी तेज़ कर दी है। उत्तर प्रदेश समेत कई रियासतों में मुख्तलिफ कारोबारी और वकला की तंजीमों ने भारत बंद को हिमायत देने का ऐलान किया है। कांग्रेस समेत कई अपोजिशन पार्टियों ने भी किसानों की हिमायत का ऐलान किया है। ऑल इंडिया बैंक ऑफिसर्स काउंसिल ने भी भारत बंद की हिमायत का ऐलान किया है। मज़ीद खबरों में आपको बताएंगे कि वफाकी वज़ीर इत्तलात चौधरी फवाद हुसैन ने कहा है कि हुकूमत आज़ादी इजहार राय की बुनियादी और जमहूरी हक़ पर कामिल यकीन रखती है। आज़ाद, फ़आल और मुतहर्रिक मीडिया जमहूरियत की मजबूती और जमहूरी अक़दार के फ़रोग़ के लिए नागुज़ीर है। हज़ारा जर्नलिस्ट एसोसिएशन के नौमुंतखब ओहदेदारान को मुबारकबाद देते हुए उन्होंने कहा कि सहाफ़ियों और मीडिया वर्कर्स के हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हुकूमत हर मुमकिन इक़दामात कर रही है। उन्होंने इस उम्मीद का इजहार किया कि नौमुंतखब अराकीन सहाफ़ी बरादरी के मसाइल हल करने के लिए अपना भरपूर किरदार अदा करेंगे। वफाकी वज़ीर इत्तलात चौधरी फवाद हुसैन की सदारत में जेलों में होने वाले इजलास में ज़िले भर के तरक्याती मंसूबों का जायजा लिया गया। जेहलम से नईम भट्टी की रिपोर्ट मुलाहिजा कीजिए। इजलास में जिला भर के मेगा प्रोजेक्ट्स, जलालपुर नहर का मंसूबा, लिल्ला तक जेलम रोड की तामीर, इलाके भर में लॉ एंड ऑर्डर की सूरत हाल, 10 मिलियन सुनामी प्रोग्राम के तहत शजरकारी मुहिम का हदफ और सालाना तरक्याती प्रोग्राम्स का तफसीली जायजा लिया गया। वफाकी वज़ीर ने मकामी इंतजामिया और मुतलका हकाम को तमाम तरक्याती मनसूबों की बरवक्त तकमील की हदायत की। इजलास के बाद मीडिया से गुफ्तगू करते हुए वफाकी वज़ीर ने कहा, अवाम को सहूलतों की फराहमी हुकूमत की तरजीहात में शामिल है। नवंबर में मुझे उम्मीद है कि हम इब्तदा करेंगे कि जो मोटरवे हमने बनानी है खारियाँ से इस्लामाबाद, गुजर खान है, सुहावा है, उसके बाद चकवाल है, दीना है और हमारा जेलम है, फिर आगे सराय आलमगीर, खारी, ये तमाम इलाके जो हैं ये उसकी जो करोड़ों की आबादी है जिसको पिछली मोटरवे बनाते वक्त इग्नोर कर दिया गया था, ये तमाम आबादी अब इस मोटरवे से इस्तेफादा कर पाएगी और ये एक बहुत बड़ा इंशाल्लाह जो प्रोजेक्ट है। अभी कंटोनमेंट के इलेक्शन में एक तो मैं जेलम के लोगों को मुबारकबाद देना चाहता हूँ, जिस तरह क्लीन स्वीप किया जेलम में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने। इसके बाद वफाकी वज़ीर इत्तलात चौधरी फवाद हुसैन कंपनी बाग पहुंचे, जहां इनका पुरतपाक इस्तकबाल किया गया। जहां कंटोनमेंट बोर्ड जेलम के इलेक्शन में मिसाली जीत पर चीफ कोऑर्डिनेटर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जेलम चौधरी फवाद हुसैन और इनकी पूरी टीम और कामयाब होने वाले उम्मीदवारान को मुबारकबाद पेश की। नईम भट्टी, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, जेलम। नाज़िम वफाकी वज़ीर मज़हबी अमूर पीर नूरुल हक़ क़ादरी ने कहा है कि पाकिस्तान ने करतारपुर राहदारी खोलकर अक़लियतों के हुकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ की मिसाल कायम की है। पेशावर में बैनुल मज़ाहिब हम आहंगी कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि वज़ीर आज़म इमरान खान ने हमेशा तमाम मज़ाहिब के पैरोकारों को इत्तेहाद और एकानत का दर्स दिया। पाकिस्तान में रहने वाली तमाम अक़लियतें महफूज और तमाम मज़ाहिब पैरोकार मुकम्मल तौर पर आज़ाद हैं। पीर नूरुल हक़ क़ादरी ने कहा कि पाकिस्तान में तहज़ीबों की जो रंगीनी है दुनिया में ऐसी कहीं नज़र नहीं आती। FBR से कामयाब मुज़ाकरात के बाद छोटे ताजरों ने कल इस्लामाबाद में होने वाले एहतजाज को ख़त्म करने का ऐलान किया है। मेंबर ऑपरेशंस FBR कैसर इशफाक ने ताजरों के हमरा इस्लामाबाद में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए कहा कि सोशल मीडिया के जरिए सदारती ऑर्डिनेंस के हवाले से गलत फहमियाँ पैदा की जा रही हैं। छोटे ताजरों पर पॉइंट ऑफ सेल्स लगाने का इतलाक़ नहीं होता, इनसे बिजली के बिलों पर पहले ही सेल्स टैक्स वसूल किया जा रहा है। सदर तंजीम ताजरान काशिफ चौधरी ने कहा कि सदारती ऑर्डिनेंस पॉइंट ऑफ सेल लगाने और सेल्स टैक्स के हवाले से FBR ने तहफ़्फ़ुज़ात को दूर कर दिया है। नाज़रीन, पाकिस्तान में पहली मरतबा प्लास्टिक से सड़क बनाने के मंसूबे का आगाज़ दुनिया बगैर प्लास्टिक प्रोग्राम के तहत इस्लामाबाद में 1 किलोमीटर लंबी अतातुर्क एवेन्यू सड़क को 8 टन प्लास्टिक से बनाया जाएगा। वफाकी तरक्याती इदारे CDA और कई प्राइवेट कंपनियों के इश्तराक से कौमी सड़कों की तामीर के बड़े मंसूबों पर काम का आगाज़ हो रहा है। इस्लामाबाद की मशहूर शाहराह अतातुर्क एवेन्यू की तामीर और कारपेटिंग की जाएगी। मंसूबे के तहत प्लास्टिक को रिसाइकलिंग करके इकॉनमी का हिस्सा बनाया जाएगा। इसके माहौल पर भी अच्छे असरात मुरतब होंगे। पाकिस्तान में कोरोना वायरस के मोहलक वार जारी हैं। गुज़श्ता 24 घंटे के दौरान कोरोना वबा से मज़ीद 42 अफराद जान की बाजी हार गए, ताहम मुस्बत केसेस में बतदरीज कमी वाक़ हो रही है। इसी बारे में मज़ीद तफसील से आगाह करेंगे अनीस आवान इस रिपोर्ट में।
نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران مثبت کیسز کی شرح 3.98% رہی۔ ملک بھر میں کورونا کے 44,712 ٹیسٹ کیے گئے، جن میں سے 1,780 مثبت رپورٹ ہوئے۔ کورونا وبا سے متاثرہ مزید 42 افراد جاں بحق ہو گئے ہیں، جس کے بعد وبا سے جاں بحق ہونے والے افراد کی تعداد 27,556 ہو گئی ہے۔ کورونا سے متاثرہ 3,090 افراد صحتیاب بھی ہوئے ہیں۔ نمائندہ خصوصی وزیر اعظم طاہر محمود اشرفی نے اپنے ایک ویڈیو پیغام میں کہا ہے کہ حکومت پاکستان نے کورونا کی روک تھام کے لیے بہترین حکمت عملی اپنائی ہے۔ حکومت اور عوام کے تعاون سے کورونا کی صورتحال بہتر ہو رہی ہے۔ ویکسین لگوانا انتہائی ضروری ہے۔ حکومت نے 30 ستمبر مقرر کی ہے، جس کے بعد آپ کی بہت ساری روزمرہ کے زندگی کے معمولات جو ہیں ان میں رکاوٹ پیدا ہو جائے گی اگر آپ نے ویکسین نہیں لگوائی تو۔ جنہوں نے پہلی ڈوز لگوا لی ہے وہ دوسری ڈوز جا کر لگوائیں، جنہوں نے ابھی پہلی بھی نہیں لگوائی وہ بھی نکلیں اور جا کر ویکسین لگوائیں۔ دوسری جانب ملک بھر میں کورونا وبا سے بچاؤ کے لیے ویکسینیشن کا عمل بھی جاری ہے۔ اب تک 7 کروڑ 82 لاکھ سے زائد افراد کی ویکسینیشن مکمل ہو چکی ہے۔ نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر نے تعلیمی اداروں میں اساتذہ اور ٹرانسپورٹ سٹاف کو 30 ستمبر تک مکمل ویکسینیشن کرانے کی ہدایت کی ہے۔ اندرون و بیرون ممالک ہوائی سفر کرنے والے 30 ستمبر تک ویکسینیشن کرانے کے پابند ہیں۔ 1 اکتوبر سے شاپنگ مالز، پبلک ٹرانسپورٹ، ہوٹل اور شادی ہالز میں داخلے پر پابندی ہوگی۔ اس کے علاوہ ایسے افراد پر دیگر سہولیات کی بندشیں بھی لاگو کر دی جائیں گی۔ کورونا وبا سے بچاؤ کے لیے جہاں ہم سب کو SOPs پر سختی سے عمل درآمد کی ضرورت ہے، وہیں ترجیحی بنیادوں پر ویکسینیشن کرانا بھی لازمی ہے۔ انیس اوان، PTV نیوز، اسلام آباد۔ اور ناظرین، نادار، بے سہارا اور یتیم بچوں کی کفالت سماج کا اہم مسئلہ ہے۔ کوئٹہ کا SOS ولیج اس حوالے سے اپنا بھرپور کردار ادا کر رہا ہے۔ رپورٹ کر رہے ہیں سرفراز شیخ۔ حوادث زمانہ کے شکار بے سہارا یتیم بچے ایک مکمل نگہداشت، تعلیم و تربیت اور بھرپور توجہ چاہتے ہیں۔ SOS چلڈرنز ولیج کوئٹہ اس مقصد کے تحت یتیم بچوں کی کفالت میں اپنا بھرپور کردار ادا کر رہا ہے۔ 14 گھروں پر مشتمل 130 بچے SOS ولیج میں رہائش پذیر ہیں، جہاں ایک خاتون ماں کی ذمہ داریاں نبھاتی ہے۔ یہاں بچوں میں بہن بھائیوں کا تصور پیدا کر کے ایک گھرانے کا ماحول پیدا کیا گیا ہے۔ میں ان سب کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں، اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ ہم سب کو توفیق دے کہ ان بچوں کو، بے سہارا بچوں کو اسی طرح ان کے سر پہ ہاتھ رکھے۔ اس ادارے میں خصوصی طور پر یہ خیال رکھا جاتا ہے کہ کسی بھی بچے کو اپنے یتیم ہونے کا احساس نہ ہونے دیا جائے۔ ہم نے ان بچوں کو ایک اچھا گھر دیا، ایک اچھی تعلیم دی، تاکہ یہ اپنے صوبے کے لیے بہترین کرامت ہوئے۔ بلوچستان کے دور افتادہ علاقوں سے تعلق رکھنے والے ان بے سہارا بچوں کو کھیل کود، غیر نصابی سرگرمیوں اور تعلیم و تربیت کے مراحل سے گزار کر ایک کامیاب عملی زندگی گزارنے کے قابل بنایا جا رہا ہے۔ SOS ولیج میں زیر کفالت بچے چہروں پر مسکراہٹ کے ساتھ زندگی کے محروم طبقات کے لیے امید اور خوشیوں کا پیغام دے رہے ہیں۔ سرفراز شیخ، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، کوئٹہ۔ ملک میں جب بھی جمہوریت کا نام لیا جاتا ہے، نوابزادہ نصر اللہ خان کے سیاسی کردار کو ضرور یاد کیا جاتا ہے۔ سیاسی اتحاد بنانے کے ماہر نوابزادہ نصر اللہ خان کی آج 18ویں برسی منائی جا رہی ہے۔ نوابزادہ نصر اللہ خان کی شخصیت کے بارے میں دیکھتے ہیں رانا شہزاد السلام کی خصوصی رپورٹ۔ پھر شور سلاسل میں سرور ازلی ہے، اور پھر پیش نظر سنت سجاد ولی ہے۔ کب اشک بہانے سے کٹی ہے شب ہجرا، اور کب کوئی بلا صرف دعاؤں سے ٹلی۔ پاکستان کی سیاسی تاریخ میں نوابزادہ نصر اللہ خان کو کون بھلا سکتا ہے؟ نوابزادہ نصر اللہ خان جیسی زیرک اور معاملہ فہم سیاسی شخصیت بڑے بڑے سیاسی مسائل کا حل تلاش کرنے میں ماہر تھی۔ نوابزادہ نصر اللہ خان کو پاکستان کی سیاسی تاریخ میں وجہ طور پر بابا جمہوریت کے نام سے یاد رکھا جاتا ہے۔ وہ 1916 میں خانگڑھ میں پیدا ہوئے، ایچسن کالج لاہور سے تعلیم حاصل کی، مجلس احرار کے پلیٹ فارم سے سیاسی سفر کا آغاز کیا۔ قیام پاکستان کے بعد مسلم لیگ کے پلیٹ فارم سے 1952 میں صوبائی اور 1962 میں قومی اسمبلی کے رکن منتخب ہوئے۔ نوابزادہ نصر اللہ خان نے 1969 میں پاکستان جمہوری پارٹی کے نام سے اپنی الگ سیاسی جماعت کی بنیاد رکھی۔ 1977 کے الیکشن میں وہ قومی اسمبلی کے رکن منتخب ہوئے۔ نوابزادہ نصر اللہ خان کی قیادت میں تحریک بحالی جمہوریت کا آغاز ہوا۔ 19
1993 के आम इंतखाबात में कौमी असम्बली के रुकन मुंतखब हुए। मोहतरमा बेनजीर भुट्टो की हुकूमत में उन्हें कश्मीर कमेटी का चेयरमैन बनाया गया। नवाबजादा नसरुल्लाह खान ने 70 साल पर फैली अपनी सियासी जिंदगी में आमरीत के खिलाफ कई इत्तेहाद बनाए। पाकिस्तान की कौमी सियासी तहरीकों की जो रहनुमाई थी वो उन पर ख़त्म थी, और जब से वो गए हैं उस तरह का कोई इत्तेहाद ज़ोरदार बन भी नहीं सका, वगरना पहले ज़ोरदार इत्तेहाद बना करते थे और हुकूमत को बड़ा टफ टाइम मिलता था। नवाबजादा साहब न सिर्फ एक बड़े सियासतदान बल्कि एक बड़े इंसान भी थे। वो अपनी सादगी, हलीमी और खुलूस से सबको अपना गिरविदा बना लेते थे। वो एक नवाब ख़ानदान से ताल्लुक़ रखते थे, लेकिन उन्होंने हमेशा इनकलाबी सियासत की। जमहूरियत के लिए नवाबजादा नसरुल्लाह खान की खिदमात को तादेर याद रखा जाएगा। राना शहजादुस्लाम, पाकिस्तान टेलीविज़न न्यूज़, इस्लामाबाद। नुमाइंदे खुसूसी हाफिज़ ताहिर महमूद अशरफी ने फैसलाबाद में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि पाकिस्तान को रियासत मदीना बनाने का सफ़र जारी है। उनका कहना था कि अल्लाह ताला ने पाकिस्तान के खिलाफ साजिशों को हमेशा नाकाम बनाया है। जो भी ऐसी घिनौनी कोशिश करता है रुसवाई उसका मुकद्दर बन जाती है। उन्होंने कहा कि भारत पाकिस्तान में फ़िरकावारियत फैलाने की कोशिश करता रहता है, लेकिन हमने उसकी हर साजिश को नाकाम बनाया है और मुस्तक़बिल में भी नाकाम बनाएंगे। मुआविन खुसूसी और जमहूरी वतन पार्टी के सरबराह नवाबजादा शाहजैन बुगटी ने कहा है कि पाकिस्तान का मुस्तक़बिल बलूचिस्तान से वाबस्ता है, इसलिए वज़ीर आज़म इमरान खान बलूचिस्तान की तामीर व तरक्की में ज़ाती दिलचस्पी ले रहे हैं। बलूचिस्तान के ज़िला नसीराबाद के इलाके 76 में तकरीब से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि बलूचिस्तान के मुहिब वतन अवाम मुल्क की तामीर व तरक्की में अपना मुस्बत किरदार अदा कर रहे हैं। वफाकी हुकूमत ने नाराज़ भाइयों को कौमी धारे में शामिल करने के लिए वाज़ेह दिलचस्पी अपनाई है। नाराज़ बलूचों को मनाने के लिए राब्ता किया जाएगा। उन्होंने कहा कि माजी की हुकूमतों की गलत पॉलिसियों से बलूचिस्तान को पसमानदा रखा गया। वफाकी हुकूमत इसका इज़ाला करेगी। सूबाई वज़ीर हाई एजुकेशन पंजाब राजा यासिर हुमायूं ने वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुस्तार से लाहौर में मुलाकात की। सूबाई वज़ीर ने हायर एजुकेशन कमीशन से मुताल्लिक इक़दामात से आगाह किया। इस मौके पर गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि जदीद तालीम का हसूल हर बच्चे का हक़ है और पंजाब में हर ज़िले में यूनिवर्सिटी बनने से तलबा को घर के करीब तालीम के मौक़े मिलेंगे। उन्होंने कहा कि पंजाब में 75 नए कॉलेजेस बनाएंगे, जबकि 590 कॉलेजेस को अपग्रेड किया गया है। वज़ीर आला पंजाब ने कहा कि हायर एजुकेशन को 285% ज़ायद फंड्स भी दिए जा रहे हैं। नाज़रीन, CPEC के तहत बनने वाली डेरा इस्माइल खान ता इस्लामाबाद मोटरवे तकमील के आखिरी मराहिल में है। मंसूबे पर 90% से ज़ायद काम मुकम्मल हो चुका है और इसे जल्द ही ट्रैफिक के लिए खोल दिया जाएगा। तफसील अनवर ज़ेब मरवत से। CPEC के मगरबी रूट के तहत डेरा इस्माइल खान के इलाके यारक से शुरू होने वाली ये मोटरवे लकी मरवत से होते हुए पंजाब के ज़िला मियांवाली और अटक के बाद हकला के मकाम पर पेशावर इस्लामाबाद मोटरवे पर इख्तिताम पजीर होती है। 285 किलोमीटर तवील इस मोटरवे की तकमील से डी खान और इस्लामाबाद के दरमियान मुसाफत तकरीबन 3 घंटे तक रह जाएगी। इससे पहले डी खान से इस्लामाबाद का सफ़र 6 से 7 घंटे पर मुश्तमिल था। 122 अरब रुपए की खतीर रकम से बनने वाली इस मोटरवे से न सिर्फ खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब के जनूबी अजला का इस्लामाबाद तक सफ़र का दौरानिया काफ़ी हद तक कम हो जाएगा, बल्कि इस मंसूबे से इलाके में मुआशी सरगर्मियाँ भी तेज़ होंगी। पहले हम जाते थे बराह रास्ता कोहाट इस्लामाबाद, 6 से 7 घंटे सफ़र था और बड़ी थकावट होती थी। इस मोटरवे की तामीर की वजह से 3 घंटे का रास्ता बन गया और सफ़र भी बहुत आसान हो गया है। 4 रोया इस मोटरवे पर 3 बड़े पुल दरिया सिंध, दरिया कुरम और दरिया स्वान पर तामीर किए गए हैं। इसके अलावा इस मोटरवे पर 11 इंटरचेंजेस, 19 फ्लाईओवर्स और 15 छोटे पुल समेत कई अंडरपासेस भी तामीर किए गए हैं। मोटरवे के दोनों जानिब 100 मीटर जगह खाली छोड़ी गई है ताकि मुस्तकबिल में इसे आसानी से 6 रोया किया जा सके, जबकि मुस्तकबिल में इसके साथ रेल का मंसूबा भी ज़ेर गौर है। हुकाम का कहना है कि ये मोटरवे बाज़ाब्ता तौर पर इस साल के आखिर तक हर किस्म की ट्रैफिक के लिए खोल दी जाएगी। अनवर ज़ेब मरवत, पाकिस्तान टेलीविज़न न्यूज़, लकी मरवत। हज़रत आता गंज बख्श रहमतुल्लाह अलैह के 978वें सालाना उर्स की 3 रोज़ा तक़रीबात का लाहौर में आगाज़ हो गया है। उर्स की तक़रीबात का आगाज़ वज़ीर औक़ाफ़ पंजाब सैयद सईदुल हसन शाह ने दरबार पर चादर पोशी से किया। दूध की सबीलें भी लगाई जा रही हैं, जबकि मिठाइयों और दीगर अशिया की दुकानें भी सज गई हैं।
पेशावर में ग्लोबली इस्माइली सिविक डे के मौके पर शजरकारी और सफाई मुहिम का आगाज़ कर दिया गया है। तफसील बता रहे हैं अमजद अली खान। मुल्क में 10 बिलियन ट्री सोनामी मंसूबे को कामयाब बनाने के लिए कोशिशें जारी है। इस सिलसिले में हुकूमती इदारों के साथ साथ गैर सरकारी तंजीमों और इदारों का किरदार भी काबिल सताइश है। ग्लोबल इस्माइली सिविक डे के मौके पर शजरकारी मुहिम के दौरान मुल्क भर में 7,000 रज़ाकारों और कम्युनिटी मेंबर्स की शिरकत से 150 से ज़ायद मकामात पर 1,63,000 से ज़्यादा पौधे लगाए गए। ज़्यादा से ज़्यादा जो है आप लोग प्लांटिंग करें, क्योंकि अगर हमारा जो है माहौल को भी हमने साफ रखना चाहिए। आज हम यहाँ पर प्लांटेशन डे मना रहे हैं और इस डे पे हम यहाँ पे पौधे उगाएंगे कि हमारा खूबसूरत पाकिस्तान और भी खूबसूरत हो जाए। इसकी वजह से हम पोल्यूशन ख़त्म कर सकते हैं, माहौल अच्छा हो सकता है। पेशावर में शजरकारी व सफाई मुहिम में हिस्सा लेने वाले रज़ाकारों का कहना है कि अवाम में शजरकारी मुहिम से मुतल्लिक मुसलसल आगाही पैदा करने की ज़रूरत है। तमाम पाकिस्तानियों से ये अपील है कि अगर आज वो अहद कर लें, एक पौधा 1 महीने में अगर हर शख्स लगाएगा तो इंशाल्लाह इस एनवायरनमेंट को हम बहुत बेहतर कर लेंगे। पाकिस्तान के दूसरे लोग भी, दूसरे कम्युनिटीज़ भी इसमें बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेंगे, क्योंकि मौसमियाती तब्दीली की वजह से पाकिस्तान को खुशहाल और साफ़ सुथरा और सरसब्ज़ और शादाब बनाना है। दरख्त लगाना जहाँ माहौल को साफ़ सुथरा रखने के लिए बहुत फ़ायदेमंद है, वहाँ इंसानियत की खिदमत का एक बेहतरीन ज़रिया भी है। अमजद अली खान, पाकिस्तान टेलीविज़न न्यूज़, पेशावर। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं कासिम अली। नाज़रीन, आपको आगाह करें कि महकमा मौसमियात का कहना है कि आइंदा 24 घंटे के दौरान मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम गर्म और खुश्क रहेगा, ताहम कश्मीर और उससे मुल्हिका इलाकों में चंद मकामात पर गरज चमक और तेज़ हवाओं के साथ बारिश का इम्कान है।